एक जमात मुसलसल फौज पर हमले किए जा रही थी। इस हर्जा सराई का भरपूर जवाब जरूरी था जो डीजी ISPR ने दिया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम एतराज है में गुफ्तगू। कहा बानी PTI के रवैये पर पूरी कौम को जवाब देना चाहिए। बानी PTI तो पाकिस्तानियों की जानें लेने वाले दहशत गर्दों की भी मजम्मत नहीं करता। -1 नहीं तो PTI पूरी माइनस। अब 1 इंच भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब एक्शन पर डबल रिएक्शन होगा। किसी ने गुंडागर्दी की तो डबल बदमाशी होगी। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बहुत से लोग सरेंडर कर चुके। लिस्ट नहीं दिखा सकता, किसी की बात रखनी पड़ती है। तरक्की का सफर कल से शुरू हो जाएगा। एक शख्स मुसलसल रियासती इदारों खुसूसन पाक फौज के खिलाफ इश्तियाल अंगेज बयानियां बनाकर दुश्मन कुव्वतों के मुफाद में प्रोपेगेंडा चला रहा है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है उस शख्स ने फौजी क़यादत को टारगेट करके नफरत और तकसीम पैदा करने की मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जो दुश्मन के बयानिए से मुकम्मल मुताबिकत रखती है। उसकी सियासी बका का मरकज सिर्फ फौज पर इल्जाम लगाना है क्योंकि उसके पास कोई कौमी विजन, कारकर्दगी या हुकूमत चलाने की मिसाल मौजूद नहीं। पाक फौज ने कभी किसी सियासी शख्स या जमात को इस तरह निशाना नहीं बनाया जितनी वजाहत आज उसके बारे में करना पड़ी क्योंकि मामला कौमी सलामती का है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से लेटर मौसूल हुआ कि हम उन लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि हम आपको रिकॉग्नाइज नहीं करते। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि मैटर अभी पेंडिंग है और इलेक्शन कमीशन ने हमें रिकॉग्नाइज नहीं किया। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन PTI तस्लीम करने से इनकार। PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन मुस्तरद। इलेक्शन कमीशन ने बैरिस्टर गौहर के खत का जवाब दे दिया। बैरिस्टर गौहर ने तस्दीक कर दी। कहा उन्हें बतौर चेयरमैन PTI तस्लीम नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन का खत हकाइक के मुनाफी है। एतराजात बेबुनियाद हैं। हमारे इंट्रा पार्टी इंतखाबात शफाफ और कानूनी थे। बैरिस्टर गौहर ने दावा किया कुछ लोगों को नहीं पसंद कि मैं पार्टी चेयरमैन रहूं। PTI को मुस्तरद करना जमहूरियत के खिलाफ है। इलेक्शन कमीशन अपनी पोजीशन पर नजरसानी करे। ये जो ज़हनी मरीज है ये क्यों जेल में है? क्योंकि इसने 190 मिलियन पाउंड का डाका डाला है। वो शख्स है जिसने जिंदगी में कभी ईमानदारी नहीं की। ज़कात के पैसे में इसने फ्रॉड किया। वो फौज जिससे भारत खौफ खाता हो, ये आज उसको बुरा भला कहते हैं। इनको शर्म आनी चाहिए। जेल में बैठे ज़हनी मरीज ने 190 मिलियन पाउंड का डाका मारा। फलाही कामों के नाम पर ज़कात, खैरात के नाम पर लोगों से पैसे लेकर खाता रहा। वो फौज जिससे भारत खौफ खाता उसको बुरा भला कहते हैं। ये चाहते हैं इनका सियासी मफाद आगे हो और हमेशा इख्तदार में रहे। विफाकी वजीर अता तारड़ का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा PTI ने खैबर पख्तूनख्वा को 12 साल में खंडर बना दिया। KP में इंतशारी जमात ने एक अस्पताल नहीं बनाया। तहरीक इंतशार की हुकूमत की तवज्जो अमन व अमान पर नहीं। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी कहते हैं मुनज़्ज़म साजिश के तहत मुल्क को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेला जा रहा है। इख्तदार के पुजारी इख्तदार मिले तो कहते सब अच्छा, ना मिले तो मुल्क के वक़ार को दाव पर लगा देते हैं। पूरी कौम के सामने आपका असल चेहरा बेनकाब हो चुका। कि पहले बयानियां बनाता है यहीं से बैठ के कि रिमिटेंसेस बंद कर दे पाकिस्तान की ताकि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। IMF को लेटर लिखें कि पाकिस्तान के साथ कोई मुआहदा ना करें ताकि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। सिविल डिसोबीडियंस करें, बिजली के बिल ना दें ताकि पाकिस्तान में इंतशार फैले। अगर कोई अपनी जात के लिए, अपने डिल्यूजनल माइंडसेट के लिए, अपनी नार्सिस सोच के लिए इस आर्म्ड फोर्सेस को, इसकी लीडरशिप अटैक करता है, देन वी विल आल्सो कम बेयर नकल। एक शख्स मुसलसल रियासती इदारों खुसूसन पाक फौज के खिलाफ इश्तियाल अंगेज बयानियां बनाकर दुश्मन कुव्वतों के मुफाद में प्रोपेगेंडा चला रहा है। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का कहना है उस शख्स ने फौजी क़यादत को टारगेट करके नफरत और तकसीम पैदा करने की मुनज़्ज़म मुहिम चलाई जो दुश्मन के बयानिए से मुकम्मल मुताबिकत रखती है। उसकी सियासी बका का मरकज सिर्फ फौज पर इल्जाम लगाना है क्योंकि उसके पास कोई कौमी विजन, कारकर्दगी या हुकूमत चलाने की मिसाल मौजूद नहीं। पाक फौज ने कभी किसी सियासी शख्स या जमात को इस तरह निशाना नहीं बनाया जितनी वजाहत आज इसके बारे में करना पड़ी
کیونکہ معاملہ قومی سلامتی کا ہے۔ ہندوستان کو شکست دے چکے ہیں، ہندوستان کی پراکسی کو بھی ہم شکست دیں گے۔ عمران خان صاحب قومی سیکیورٹی کا ایک بہت بڑا مسئلہ بنتے جا رہے ہیں۔ انصاف یہ ہے کہ پھر نیشنل سیکیورٹی کا خطرہ ہے اور خطرہ قرار دیا جائے۔ ہم نے اپنے لیڈر کو بھی پاکستان سے بڑا نہیں سمجھا، پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی یہ جانتے رہنا چاہیے۔ پی ٹی آئی اور اس کے بانی دنیا بھر میں پاک فوج کی کردار کشی کر رہے ہیں، جبکہ اسی فوج نے بھارت کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملایا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما مصطفیٰ کمال کہتے ہیں یہ فوج ہماری ہے اور ہمیں اس کے سربراہ پر فخر ہے۔ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا اداروں افواج پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ملک سے باہر بیٹھے لوگوں کی بیان بازی کو فوری روکا جانا چاہیے۔ ڈاکٹر فاروق ستار کا کہنا تھا پی ٹی آئی کی سیاست فوج دشمنی اور فوج مخالف کے علاوہ کچھ نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کے جیل میں ہوتے ہوئے بھی ان کا بیانیہ ٹویٹر سے چل رہا ہے۔ یہ 2018 میں اپیزمنٹ کس نے کی تھی؟ اسی موصوف نے کی تھی نا، یہ صرف ٹی ٹی پی کے ساتھ نہیں کی تھی، بلوچستان کے جو دہشت گرد ہیں ان کے ساتھ بھی یہ اپیزمنٹ کی گئی۔ آج بھی وہ ریاست پاکستان کے خلاف لڑ رہے ہیں، یہ معافی کے قابل ہے۔ ریاست کو کمزور کرنے والا بیانیہ جو ہے اس کو ترک کرنا پڑے گا۔ ہماری سیاست سے زیادہ ہماری ریاست ہمیشہ اہم ہونی چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی نے 2018 میں کالعدم ٹی ٹی پی اور بلوچستان کے دہشت گردوں کو راستہ دیا۔ آج یہی دہشت گرد ریاست کے خلاف لڑ رہے ہیں، کیا یہ قابل معافی ہے؟ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کہتے ہیں مقبول لیڈر کے اپنے بیٹے لندن میں ہیں اور وطن پر قربان ہونے والے پاک فوج کے جوانوں کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ یہ جنگ فوج کی نہیں ریاست کی ہے، ریاست کو کمزور کرنے والا بیانیہ ترک کرنا ہوگا۔ سرفراز بگٹی کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو احتجاج کے بجائے کام پر توجہ دینے کا مشورہ۔ بلوچستان میں بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں کے گرد گھیرا تنگ، سیکیورٹی فورسز نے قلات میں فتنہ ہندوستان کے 12 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا، ہتھیار، گولیاں اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ ہلاک دہشت گرد علاقے میں دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ صدر نے کہا قوم کا عزم فتنہ ہندوستان کی ہر سازش ناکام بنائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پوری قوم افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا فتنہ ہندوستان کو بلوچستان میں کہیں چھپنے نہیں دیا جائے گا۔ بحریک گولڈ کے ساتھ مل کر ایکوڈیک کو ترقی دے رہی ہیں۔ $3.5 ارب کی سرمایہ کاری مکمل ہو گئی۔ پہلے مرحلے میں 6 سے 7 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی جا رہی ہے۔ چاہی کی شکل تبدیل ہوتی نظر آئے گی۔ وفاقی وزیر علی پرویز ملک کہتے ہیں عالمی کمپنیاں پاکستان کا رخ کر رہی ہیں، بین الاقوامی ادارے ملک میں سرمایہ کاری کرنے جا رہی ہیں۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس کل ہوگا، سٹاف لیول معاہدے کا جائزہ لے گا۔ پاکستان کو $1.2 ارب قسط کی منظوری دی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کلائمیٹ فائنانسنگ کی مد میں پاکستان کو $20 کروڑ جاری کیے جائیں گے۔ اور کراچی میں شارع فیصل پر پولیس اور ریلی کے شرکاء میں تصادم، ریلی میں شریک افراد نے دیگر گاڑیوں کے علاوہ ایمبولینس کو بھی نہ بخشا، نامعلوم افراد ڈنڈے، مکے، لاتے مار کر ایمبولینس کو نقصان پہنچاتے رہے۔